बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एम.एच. नादिर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल एस्ट्रो नेक्स्ट। ये हफ्ता कैसा रहेगा? हमारा ये हफ्ता होगा 25 अगस्त से 31 अगस्त के दरमियान। तो आइए शुरू करते हैं सबसे पहले बुर्ज हमल एरीज से। बुर्ज हमल में मौजूद उल्टे सियारे वहम व गुमा में मुब्तला रखेंगे। अपने बरखिलाफ कोई फैसला करना पड़ सकता है। माली एतबार से ये हफ्ता आम नौइयत का रहेगा। पैसा लगाने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, यानी कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। सिर्फ स्टॉक मार्केट वाले फायदे में रहेंगे। फजूल अखराजात का रुझान बढ़ेगा। शादीशुदा जिंदगी में तलखियों का इम्कान नजर आ रहा है। मोहब्बत के मामले में तकदीर साथ देगी। वफादारी और खुलूस से आगे बढ़ने के लिए खुद को तैयार रखना होगा। दफ्तरी मामलात में तनाव बरकरार रहेगा। दूसरे आपकी तरक्की से जलन भी महसूस करेंगे। मेडिकल से मुतल्लिका अफराद को मुश्किल पेश आएगी। सेहत आप लोगों की इस हफ्ते बेहतर रहेगी। बुर्ज सौर टॉरस 25 अगस्त से 31 अगस्त के दरमियान। बुर्ज सौर से ताल्लुक रखने वाले कारोबारी अफराद को अचानक पैसा हासिल होने का कवी इम्कान भी नजर आता है, यानी कहीं से अचानक कोई दौलत मिल सकती है। काम पर अच्छा असर पड़ेगा। स्टॉक मार्केट से फायदा मिलेगा। दूसरों के मामलात में टांग अड़ाने से गुरेज करें, वरना लेने के देने पड़ जाएंगे। शरीकी हयात के मामले में जोहरा और मरीख की पोजीशन इख्तलाफात पैदा करेगी। घर और गाड़ी पर इजाफी अखराजात होने का इम्कान भी नजर आता है। मोहब्बत के बारे में महबूब की दिलशिकनी से गुरेज करें। सफर के लिए मौजूदा वक्त रुकावट लाएगा। दफ्तरी मामलात में बेहतरी रहेगी। सेहत के बारे में गले की खराश, खांसी और बुखार का खदशा रहेगा। बुर्ज जोजा जमना 25 अगस्त से 31 अगस्त के दरमियान। जोजा वाले अपनी तेज अकल का इस्तेमाल तेजी से करेंगे। सियारा यूरेनस तेजी से आगे बढ़ने की तरगीब दे रहा है। ये सितारा हर इंसान की जिंदगी में तब्दीलियां लाता है। आमदनी बढ़ाने की कोशिश की जाएगी, जिसमें कामयाबी भी मिलेगी। छोटे बहन भाइयों से मुतल्लिक कोई फिक्र लाहक हो सकती है। अपने बारे में दूसरों पर अच्छा तासुर छोड़ेंगे। शरीक हयात से हौसला अफजाई मिलेगी। मोहब्बत के मामले में किसी किस्म का दुख मिल सकता है। सफर की प्लानिंग करने वालों को नाकामी का सामना रहेगा। सेहत के बारे में यह हफ्ता बेहतर गुजरेगा। बुर्ज सरतान कैंसर 25 अगस्त से 31 अगस्त के दरमियान। पैसे के बारे में आला पेशरफ्त का भरपूर इम्कान रहेगा। मुख्तलिफ जराए से उम्मीद पूरी होगी। बेखौफ होकर सरमाया लगाने का वक्त चल रहा है। कारोबार को वुसअत और फरोग देने के लिए किस्मत साथ देगी। अज़दवाजी मामलात में शरीक हयात से ताल्लुक रखने वाले मामलात परेशानी ला सकते हैं। जिंदगी की दौड़ में शरीक हयात को मुखलिस पाएंगे। मोहब्बत के बारे में सियारा मरीख जबर पैदा करेगा। महबूब के साथ सख्ती से पेश ना आए। दोस्तों से मिलने मिलाने और तफरीह का मौका मिलेगा। रिश्तेदारों से उलझन पैदा होगी। सफर के लिए ये हफ्ता बेहतर रहेगा। सेहत के मामले में बेएहतियाती ना करें। बुर्ज असद लियो 25 अगस्त से 31 अगस्त के दरमियान। अपनी हैसियत से बढ़कर खर्चे ना करें। कर्ज लेना पड़ सकता है। जिंदगी के दुश्वार रास्तों को हकीकत पसंदी से देखना होगा। ख्यालों की दुनिया से निकलकर अमली तौर पे आगे बढ़ना होगा। ताले में मौजूद सियारे आपकी परवाज को बुलंद रखेंगे, मगर कामयाब वही होंगे जिनकी नजर जमीन की तरफ रहेगी। रुपए पैसे के बारे में सियारा शम्स बेहतरी लाएगा। अज़दवाजी जिंदगी के बारे में शरीक हयात से तनाव बढ़ेगा। खाना मोहब्बत का सियारा बुलंदी पर है, जिसकी वजह से कामयाबी मिलेगी। दफ्तरी मामलात में बास का रवैया सख्त रहेगा। से अपनी सेहत पर नजर रखनी होगी। बुर्ज सुंबला विरगो 25 अगस्त से 31 अगस्त के दरमियान। उलझन पैदा करने वाला सियारा कीतू से निजात मिल चुकी है। अब जिंदगी के मामलात को गहरी नजर से देखेंगे। माली एतबार से सियारा
زہرہ اچھی خبر لائے گا، کسی رشتہ دار کی خوشی میں شامل ہونے کا موقع بھی ملے گا۔ شریک حیات سے تعلقات اچھے رہیں گے، محبوب کے معاملے میں صبر و استحکام کی ضرورت رہے گی۔ سفر کے لیے سیارے کی چال بہتری کی طرف جا رہی ہے، کوئی دشمن بے نقاب بھی ہوگا، مقدمے کے حوالے سے خوشخبری ملے گی، ملازم پیشہ افراد پر کام کرنے کا دباؤ بڑھے گا، تھکاوٹ محسوس ہوگی، دوستوں سے تعاون ملے گا، صحت کے بارے میں ہاضمے کی خرابی، سینے میں جلن کا سخت خطرہ رہے گا، اپنے کھانے پینے پہ توجہ دینی چاہیے۔ برج میزان لیبرا 25 اگست سے 31 اگست کے درمیان اپنے ہنر اور قابلیت میں اضافہ کرنا ہوگا، اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوانے کی ضرورت ہے، شراکت داری کے معاملات میں اختلافات بڑھیں گے، اپنی چیزوں کی حفاظت رکھیں، چوری وغیرہ یا گم ہونے یا چھن جانے کا خطرہ رہے گا، خواتین کا رجحان آرائش حسن کی طرف بڑھ جائے گا، دوستوں سے کوئی مطلب پورا ہوگا، غیر ملکی دوست زندگی میں آ سکتا ہے، رشتہ داروں سے بہتر تعلقات رہیں گے، ازدواجی معاملات میں فساد کا خطرہ رہے گا، محبت کے بارے میں محتاط رویہ اختیار کرنا ہوگا، صحت کے بارے میں یہ ہفتہ بہتر گزرے گا۔ برج عقرب اسکارپیو 25 اگست سے 31 اگست کے درمیان زندگی کی حقیقتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، کاروبار بڑھانے کے لیے مزید محنت کی ضرورت رہے گی، اپنے جذبات پر قابو رکھنا ہوگا، اپنے تاثرات دوسروں پر ظاہر نہ ہونے دیں، آفس کے معاملات میں ساتھ کام کرنے والے رقابت کا اظہار کریں گے، ازدواجی معاملات میں زہرہ اور مریخ ٹکراؤ پیدا کریں گے، جس سے گھر کے ماحول میں بے سکونی آئے گی، کم از کم اولاد کے سامنے تلخ کلامی اور جھگڑے نہ کریں، عشق کرنے والوں کو دل کا چین نصیب ہوگا، ملاقات کا قوی امکان بھی رہے گا، سفر کے بارے میں شدت سے خیالات پیدا ہوں گے، دوستوں سے تعاون ملے گا، تعلیمی معاملات میں بہتری رہے گی، صحت کے بارے میں سخت محتاط رہنا ہوگا۔ برج قوس سیگیٹیریس 25 اگست سے 31 اگست کے درمیان گویا کہ آپ کا مالی معاملات کا سیارہ زحل بھجت میں چل رہا ہے، مگر عطارد اور مشتری کی بہتر نظرات کی وجہ سے مالی مسائل میں کمی واقع ہوگی، تاہم بڑے پیمانے پر پیسہ لگانے سے گریز کریں، نقصان ہو سکتا ہے، ازدواجی معاملات میں کسی بات کو لے کر شریک حیات جلد بازی دکھائے گا، جس سے بات بگڑ سکتی ہے، محبت کے معاملات میں سخت ناکامی اور کسی جذباتی صدمے کا خطرہ رہے گا، ہو سکتا ہے کہ اکثر مرد و خواتین کے محبت کے سلسلے ختم ہو جائیں، سفر کے لیے یہ ہفتہ اچھا ثابت ہوگا، صحت کے بارے میں بہتری رہے گی۔ برج جدی کیپریکارن 25 اگست سے 31 اگست کے درمیان اپنا سیارہ مالی معاملات کا سیارہ الٹا ہونے کے سبب مالی دشواریوں سے واسطہ پڑے گا، لین دین میں تاخیر کا سامنا رہے گا، کاروباری لوگ ادھار پر مال نہ دیں ورنہ ریکوری لٹکا کے رکھ دے گی، سرمایہ کاروں کو نقصان ملے گا، سٹاک مارکیٹ والے بھی مندی کا شکار ہوں گے، ازدواجی زندگی کے بارے میں سیارہ مریخ فساد برپا کروائے گا، شریک حیات کے ساتھ تحمل سے چلنا ہوگا، محبت کے بارے میں سیارہ زہرہ خوشی لائے گا، رشتہ داروں سے تعلق بہتر رہے گا، تعلیمی معاملات میں دلچسپی کم رہے گی، سفر کرنے کے لیے یہ ہفتہ رکاوٹ لائے گا، صحت کے بارے میں ہڈیوں میں درد، سر درد اور مسوڑوں کی تکلیف کا خطرہ رہے گا۔ برج ایکویریس دلو 25 اگست سے 31 اگست کے درمیان فکروں میں اضافہ ہوگا، خاص طور پر مستقبل کو لے کر فکر بڑھ جائے گی، اوپر والے پر بھروسہ رکھیں، امید کا دامن ہاتھ سے جانے نہ دیں، مالی اعتبار سے کچھ بہتری رہے گی، شریک حیات سے بھرپور تعاون ملے گا، شراکت کرنے والوں کو کچھ فائدے مل سکتے ہیں، عزیزوں سے کشیدگی کی وجہ سے حالات خراب رہیں گے، عزیزوں کے معاملات سے خود کو دور رکھنا پڑے گا، محبت کے بارے میں تیزی آئے گی اور غیر متوقع حالات سے واسطہ پڑے گا، صحت کے بارے میں معدے کی جلن وغیرہ کا خطرہ رہے گا۔ برج حوت پائسز 25 اگست سے 31 اگست کے درمیان خانہ مال میں الٹے سیارے زحل اور نیپچون مسائل کھڑے
कर रहे हैं। पैसा सख्त इंतजार के बाद हासिल होगा, लोगों के वादे झूठे साबित होंगे, कारोबार करने वालों को मंदी का सामना करना पड़ेगा। दफ्तरी मामलात में अच्छे सियारे हैं, आला अफसरान के दिल में आपकी जगह बना रहे हैं। शरीक हयात से ताल्लुकात बेहतर रहेंगे। मोहब्बत के बारे में सियारा मरीख फसाद लाएगा, एक दूसरे को ब्लॉक करने की नौबत भी आ सकती है। घर पर अखराजात में इजाफा हो जाएगा, कोई चीज पसंद आएगी जो घर के लिए खरीदी जाएगी। सफर के बारे में बेहतरी रहेगी, सेहत के बारे में ये हफ्ता बेहतर गुजरेगा। ये थी हमारी आज की वीडियो। मेरी वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें, ताकि हमारे ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे साथ अटैच हो सकें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, जल्द मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।